मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। वॉइस मैसेज के ज़रिए सवाल आया है, आपकी खिदमत में उसे पेश करूंगा और ये भी अर्ज़ करूंगा कि हमारे यहाँ जद्दा में इस वक्त असर की नमाज हो रही है, अज़ान हो रही है और इसका ताल्लुक़ अज़ान ही से है। अज़ान के बारे में बहुत सारी मिसकंसेप्शंस हमारे समाज में आम हो चुकी हैं। सवाल सुनते हैं, फिर उसका इख्तिसार से जवाब देने की कोशिश करूँगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। आपके क्वेश्चन आंसर अक्सर मैं सुनती हूँ और अक्सर काफ़ी फ़ायदा होता है, अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैर। मुझे भी एक क्वेश्चन आपसे पूछना है। अक्सर ये समझा जाता है और देखने में आता है कि जब अज़ान होती है तो अक्सर लेडीज़ जो हैं वो फ़ौरन अपने सर पे दुपट्टा रख लेती हैं अज़ान के एहतराम में, और ये मतलब ज़रूरी समझा जाता है और कि अगर नहीं ढांकेंगे तो शायद खुदा न खास्ता गुनाहगार होंगी। बिल्कुल। तो क्या ये सुन्नत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका हुक्म दिया है या सहाबियात ने मतलब ये अमल किया है कि जब अजान होती थी तो वो फौरन अपना सर ढांकती थी घर में? अगर वो हैं तो बराह मेहरबानी मुझे इसका जवाब आप दे दीजिए कि इसकी कोई दलील है शरीयत में या नहीं है, यानी कि अगर सर नहीं ढांकते तो क्या हम गुनाहगार होंगे? अगर अजान के वक्त सर नहीं ढाकेंगे तो क्या गुनहगार होंगे? ये सवाल आया है। इस सवाल का जवाब पेश करने से पहले आपकी खिदमत में इसे भी सुनाना चाहता हूँ। मैं जमशेदपुर इंडिया से बोल रही हूँ, शहनाज हूँ। मैं पहले आपको एक मैसेज दी थी जिसमें आपने मुझे ताकीद की थी कि अपने नाम का एहतमाम करो। मैं अपने को मिसेज अली करके तारुफ करवाई थी, इसलिए मैं गलती से माफी मांगती हूँ। रह गया सवाल यह है कि आज मैं आपका शब मेराज के बारे में जो सुना, मैंने तफसील से आपने बताया कि ये बिद्दत है, ये नहीं करना है। जैसे इंसान के आंख आपने खोल दिया। हम लोग अब तक कितने गफलत में पड़े हुए थे पता नहीं। हाँ, इसके लिए आपको तो पता नहीं कितना अजर मिलेगा, अल्लाह कबूल फरमा ले। कहा नहीं जा सकता। अल्लाह कबूल फरमा ले। बहुत बहुत आपका शुक्रिया कि आपने ऐसा चैनल शुरू किया कि हम लोगों को घर बैठे इतना नॉलेज होने लगा। नहीं तो हम तो एकदम गाफिल थे और यही काम करते चले जा रहे थे। अल्लाह हम लोगों को माफ करे और आप भी हम लोगों के लिए दुआ करें कि अल्लाह हम लोगों से जो जो गलतियां हुई उसे माफी दे दे। आमीन आमीन। अल्लाह आपको सेहत और हयात दे। आमीन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस खूबसूरत पैगाम पर और इन दुआया कलिमात पर और ऐसे अल्फाज हम तक पहुँचाने पर जिन्हें सुनने के बाद हौसला हमारा बुलंद होता है, मैं आपका बेहद ममनून और मशकूर हूँ। आप हमेशा जब भी ये मेरे पास बहुत से ख़वातीन का सवाल आता है तो वो अपना नाम न लेकर मिसेज़ अली हैं, मिसेज़ जाहिद हैं, मिसेज़ फ़लान हैं, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करती हैं। मैं समझता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपका नाम, आपकी शख्सियत का तारुफ कराने के लिए बेहतरीन ज़रिया है, सबसे बेहतरीन और ख़ूबसूरत तरीक़ा, क्योंकि वो तरीक़ा है जो उम्महातुल मोमिनीन और हमारी मुअज़्ज़ज़ और मुकर्रम जितनी भी शख्सियात हैं उन सब ने इस तरीक़े को इस्तेमाल किया है। अब आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का जब भी तज़किरा मुहद्दिसीन करते हैं तो आयशा बिन्त अबी बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के नाम से उनको गिनवाया जाता है, उनका तज़किरा किया जाता है। फ़ातिमा बिन्त मोहम्मद कहा जाता है, हफ्सा बिन्त उमर कहा जाता है। तो ये वो मुअज़्ज़ज़ शख्सियात थीं जिनके बारे में आप जब भी पढ़ते हैं तो इनके नामों का तज़किरा आता है। हमारे यहाँ ये है कि नहीं जनाब, आप अपने नाम को छुपा के रखिए, न जाने कौन सी ऐसी चीज़ वजूद में आ जाएगी अगर हम नाम बता देंगे। तो बहरहाल ये जो पैगामात आप तक पहुँच रहे हैं, चाहे वो अज़ान के वक्त सर पर दुपट्टा रखने के हवाले से हों या शब मेराज के हवाले से हों, ये तमाम के तमाम लोगों के लिए एक इस्लाही पैगाम लिए हुए हैं। आप अगर इन्हें देखते हैं तो बराह करम एक तो ये कि इनसे जुड़ जाइए, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत से लोग हैं जो कि हमारे अपने हैं, जब हम उनसे पूछते हैं कि आपने चैनल सब्सक्राइब किया, कहते हैं नहीं जनाब, हम
ویڈیو تو آپ کی روزانہ دیکھتے ہیں لیکن چینل ہم نے سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو براہ کرم سبسکرپشن کا بٹن آپ کے سامنے ہے، اسے پریس کر دیجئے اور بیل آئیکن بھی دبا دیجئے تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے۔ میں کوشش یہ کرتا ہوں کہ وہ جو بہت گرافک ڈیزائننگ کے طور پر جو یوٹیوب ویڈیوز آپ تک پہنچتی ہیں اور خوبصورت ان کو بنا کر پیش کیا جاتا ہے، وہ بہرحال مجھے نہیں آتا، یہ بہت بڑا نیٹ ورک اس کے لیے درکار ہے، لیکن میں اکیلا ہی ہوں اور میں اس کام کو صرف اس لیے کر رہا ہوں اور اس جد و جہد میں لگا ہوا ہوں کہ ہم سب کی اصلاح کا یہ ذریعہ بنے اور اللہ کی رضا ہمیں حاصل ہو جائے۔ ہمارے یہاں جب دہلی میں بھی اذان ہوتی ہے تو خواتین کیا کرتی ہیں، چند چیزیں ہیں جو کہ عام ہو چکی ہیں۔ دوپٹے کا رکھنا، جیسے کہ سائلہ نے کہا کہ دوپٹے رکھ لیے جاتے ہیں اور یہ تصور کیا جاتا ہے کہ اگر دوپٹہ آپ نے نہیں رکھا تو گویا کہ آپ گنہگار ہوں گے۔ ایسا نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجات محترمات، ہماری مائیں، کسی بھی حدیث سے ضعیف احادیث میں بھی اس کا تذکرہ نہیں ملتا کہ اذان کے وقت وہ خیر القرون کی خواتین جو جنتی خواتین ہیں وہ کبھی اپنے سر پر دوپٹہ رکھتی ہوں اور پھر اذان کے بعد دوپٹہ اتار دیتی ہوں۔ اذان، سماحت شیخ مفتی مملکت سعودی عرب سے پوچھا گیا تھا کیا وضو سے اور اذان سے سر کے کو چھپانے کا یا بالوں کو چھپانے کا کوئی تعلق ہے، تو مفتی مملکت سعودی عرب نے فرمایا تھا کہ نہیں، اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، وضو بھی آپ بغیر دوپٹے سر پہ رکھ کے کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے اذان اگر ہو رہی ہے تو اذان کے وقت سر پر دوپٹہ رکھنا یہ دراصل ہمارے یہاں ان غیر مسلموں کی دیکھا دیکھی رواج پا چکا ہے، جیسے کہ گردواروں میں لوگ جاتے ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں اور دوپٹہ فوراً رکھتے ہیں اپنے سر پر، اور بہت سارے مندروں میں بھی ایسے ہی ہے کہ جب وہ داخل ہوتے ہیں تو رومال سے سر کو چھپا لیا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے مساجد میں بھی انفارچونیٹلی یہ بہت ہی عجیب و غریب بات ہوئی ہے کہ مساجد میں بھی جاتے وقت برابر میں ہی ایک ٹوپی کا ڈھیر بنا کر رکھ دیا گیا ہوتا ہے اور گندی شندی ٹوپیاں سروں پر رکھ کر یا رومال رکھ کر باقاعدہ طور پر غیر مسلموں کو بھی اندر داخل کیا جاتا ہے کہ یہ پتہ نہیں شاید مسجد کا پروٹوکول ایسا ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں کوئی بھی روایت نہیں ہے سر کو چھپانے کے حوالے سے، نہ ہی مردوں کے لیے خاص طور پر نماز پڑھتے وقت بھی ان کو سر چھپانے کی ضرورت نہیں ہے، اگر چھپا لیتے ہیں فبیہا، بہت اچھی بات ہے، لیکن عورتوں کے لیے یہ خاص ہے کہ عورتیں اپنا سر چھپائیں گی، اپنا بدن چھپائیں گی، البتہ سر پر دوپٹہ رکھنا اذان کے وقت یہ کسی بھی حدیث سے ثابت نہیں ہے اور نہ ہی ایسا کرنے پر آپ کو گناہ ملے گا۔ اسی طریقے سے جیسے ہی اذان کی آواز آتی ہے کہا جاتا ہے صدق اللہ العظیم، یا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ آنکھوں کو چوما جاتا ہے، یا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اللہ سچا ہے، اللہ بڑا ہے۔ تو یہ اس طرح کی جو الفاظ اذان کے وقت کہے جاتے ہیں وہ تمام کے تمام الفاظ بے بنیاد ہیں اور یہ عمل بھی بے بنیاد ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان کے وقت جو احکام جاری فرمائے ہیں، جو فضیلت بیان کی ہے، وہ یہ کہ آپ امام کے ساتھ جس طریقے سے مؤذن اللہ اکبر کہتا ہے تو آپ اس کے ساتھ اللہ اکبر کہیں، اور اس کی فضیلت بیان کی ہے، اور پھر جب آپ مؤذن کہتا ہے حی علی الصلاۃ تو آپ کہیں لا حول ولا قوت الا باللہ۔ تو یہ الفاظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں۔ البتہ سر پر دوپٹہ رکھنا یا مسجد میں داخل ہوتے وقت ٹوپیوں کا سروں پر رکھنا یا کسی جنازے میں شرکت کے وقت سروں کو چھپا لینا، یہ کام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ اگر کوئی ان اعمال کو اس لیے کر رہا ہے کہ یہ سنت عمل ہے اور اس کو تقرب حاصل کرنے کے لیے اللہ کا کرتا ہے تو وہ یقیناً گنہگار ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ایک ایسا کام کر رہا ہے جس کا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم نہیں دیا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور ہماری اس ویڈیو کو یا اس طرح کی ویڈیوز کو پلیز دوسروں تک شیئر کرتے رہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون